अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस दुनिया में सबसे पहला कत्ल करने वाला और कत्ल होने वाला इंसान कौन था और उनका झगड़ा किस बात को लेकर हुआ था जिसकी वजह से एक ने दूसरे को मार डाला। इसलिए आपसे छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि आप सब कुछ अच्छे से समझ सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और माँ हव्वा को ज़मीन पर भेजा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम श्रीलंका के एक पहाड़ पर उतरे जिसे सरनदीप कहा जाता है। वहीं हज़रत हव्वा सऊदी अरब के जद्दा में उतरी। उनकी तौबा कबूल होने के बाद दोनों की मुलाकात अराफात के मैदान में हुई। वहीं दोनों ने एक दूसरे को पहचान लिया। उस जगह का नाम अरफात पड़ा जिसका मतलब है पहचानने की जगह। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से आए थे तो अरबी भाषा इन्हें भुला दी गई थी। बहुत दिनों तक सुरियानी भाषा में दुआ करते रहे। फिर अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल की। तौबा कबूल होने के बाद उन्हें अरबी भाषा फिर से अता की गई। इसके बाद हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सारी दुनिया के जानवरों को आवाज़ दी और कहा, ऐ जानवरों, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए अपना खलीफा भेजा है। इनके हुक्म मानो और इनकी फरमाबरदारी करो। दरियाई जानवरों ने सर उठाकर इस बात को मान लिया और ज़मीन पर रहने वाले जानवर आपके पास जमा हो गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन जानवरों पर हाथ फेरा। जिस जानवर पर उनका हाथ पहुंच गया वह पालतू हो गया, जैसे घोड़ा, ऊंट, बकरी, बिल्ली वगैरह। और जिन जानवरों पर उनका हाथ नहीं पहुंचा वो जंगली रह गए, जैसे हिरन वगैरह। इस घटना के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ मेरे मौला, मेरी औलाद बहुत कमज़ोर है और इब्लीस का धोखा बहुत बड़ा है। अगर तू इनकी मदद ना करे तो यह इब्लीस से कैसे बच सकेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ आदम, तुम्हारे लिए अलग हुक्म थे और तुम्हारी औलाद के लिए अलग हुक्म होंगे। हम हर इंसान के साथ एक फरिश्ता रखेंगे जो उनकी मदद करेगा। तब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने खुश होकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। प्यारे दोस्तों, हज़रत हव्वा 20 या 40 मरतबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हामला हुई। हर हामले में 2-2 बच्चे पैदा हुए, एक लड़का और एक लड़की। एक हमल से दूसरे हमल के बच्चों के बारे में ऐसा हुक्म था जैसे कि अलग अलग माँ के बच्चों का होता है, यानी पहले हमल से होने वाले बच्चे का दूसरे हमल से होने वाली बच्ची के साथ निकाह होता था। इसी तरह दूसरे हमल से होने वाले लड़के का पहली हमल से होने वाली लड़की के साथ निकाह होता था। उस वक्त दुनिया में ऐसा कानून था कि एक हामला होने के बाद फिर दूसरा जो हमल होता था उन्हीं का आपस में निकाह होता था। लेकिन बाद में इस कानून को बदल दिया गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 2-2 बच्चे हर हमल से पैदा हुए सिवाय हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के। हज़रत हव्वा ने हज़रत शीस को सिर्फ अकेला ही पैदा किया। इनके साथ जुड़वा कोई बच्ची नहीं थी। यह सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और मर्तबा के लिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर आदम अलैहिस्सलाम के से ट्रांसफ़र होते हुए हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के पास आ गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को यह समझाया कि यह नूर मुबारक पाक औरत की तरफ करना है। फिर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को यही बात समझाई और इसी तरह यह सिलसिला हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हैं उन तक चलता रहा। हर एक ने अपने बेटे को इस नूर को पाक सिकम की तरफ ट्रांसफ़र करने की वसीयत की। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के वक्त आपकी औलादें बहुत ही ज़्यादा हो गई थी। किताब तफसीर, साबी और जमाल वगैरह में आपकी औलाद की तादाद 1 लाख पहुँच जाने का जिक्र मिलता है। बहरहाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अपने बेटों में से काबिल और हाबिल थे। काबिल बड़ा था और हाबिल छोटा था। काबिल किसान था जो खेती बाड़ी करता था और हाबिल बकरियां चराता था। काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अक्रमा था जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम न्यूद था जो कि खूबसूरती में कुछ कम थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के कानून के मुताबिक काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह हाबिल से और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह काबिल से होना था। लेकिन काबिल ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि मेरे साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह ही मेरे साथ होगा। उस वक्त ऐसा कानून था कि जो बच्चे साथ में पैदा होते थे
ان کو چھوڑकर اگلے حمل والے بچوں سے یعنی اگلی بار پیدا ہونے والے بچوں سے ان کا نکاح کیا جاتا تھا، لیکن آج یہ حرام ہے۔ بہرحال جب قابیل نے جد مچانی شروع کر دی تو حضرت آدم علیہ السلام نے کہا، تم دونوں اللہ کی راہ میں قربانی پیش کرو، جو سچا ہوگا اس کی قربانی قبول ہو جائے گی اور جو جھوٹا ہوگا اس کی قربانی قبول نہ ہوگی۔ اس وقت قبولیت کی یہ نشانی تھی، یعنی اس وقت قبولیت ایسے ہوتی تھی کہ جس کی قربانی قبول ہونے کو ہوتی تو اسے قدرتی طور پر آنے والی آگ کھا جاتی، اور جو قبول نہ ہوتی اسے آگ نہیں کھاتی تھی۔ قابیل نے ایک ڈھیر گیہوں اور حابیل نے ایک بکری یا دمبا اللہ تعالیٰ کی راہ میں پیش کیا۔ انہوں نے یہ کہہ کر قربانی پیش کی، اے اللہ جو عقل ماں کا زیادہ حقدار ہے اس کی قربانی قبول فرما۔ آسمانی آگ نے حابیل کے صدقے کو کھا کر قبولیت بخش دی اور قابیل کے صدقے کو نہیں کھایا۔ قابیل کے دل میں دشمنی کینہ بھڑک اٹھا، اس نے حابیل کو قتل کرنے کی دھمکی دے دی۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو قرآن مجید کی سورہ مائدہ آیت نمبر 27 میں ارشاد فرمایا، ترجمہ، اور انہیں پڑھ کر سناؤ آدم کے دو بیٹوں کی سچی خبر، جب دونوں نے ایک ایک نیاز پیش کی تو ایک کیوں قبول ہوئی اور دوسرے کی قبول کیوں نہ ہوئی؟ تو بولا، قسم ہے میں تجھے قتل کر دوں گا۔ کہا، اللہ اسی سے قبول کرتا ہے جسے ڈر ہے۔ بے شک اگر تو اپنا ہاتھ مجھ پر بڑھائے گا کہ مجھے قتل کرے تو میں اپنا ہاتھ تجھ پر نہ بڑھاؤں کہ تجھے قتل کروں۔ میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو سارے جہان کا مالک ہے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرا اور تیرا گناہ تیرے ہی پلہ پڑے، تو دوزخ ہو جائے اور بے انصاف کی یہی سزا ہے۔ آخرکار قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا۔ آدم علیہ السلام مکہ شریف گئے ہوئے تھے۔ قابیل نے حضرت آدم علیہ السلام کی غیر موجودگی میں اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا۔ یہ دنیا کا پہلا قتل تھا، اس لیے قابیل جانتا نہیں تھا کہ وہ اپنے بھائی کو کیسے قتل کرے۔ تو شیطان لائن نے اس کے سامنے ایک پرندے کا سر پتھر پر رکھ کر دوسرے پتھر سے کچل دیا۔ قابیل کو پتہ چل گیا کہ اس طرح ہی مجھے بھی قتل کرنا ہے۔ حابیل چونکہ بکریاں چراتے تھے، ایک درخت کے نیچے سوئے ہوئے تھے۔ قابیل نے ان کے سر پر پتھر مارا اور انہیں قتل کر دیا۔ اس وقت حابیل کی عمر 20 سال تھی۔ عبد الرحمن بن حجا سے مروی ہے کہ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو اس کی عقل ختم ہو گئی، یعنی دل میں سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی۔ اسی طرح پاگل ہی رہا۔ قتل کرنے سے پہلے رنگ اس کا سفید تھا اور قتل کے بعد اس کا تمام جسم کالا ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے مکہ مکرمہ کی سرزمین سے واپس ہونے پر قابیل سے پوچھا، تمہارا بھائی کہاں ہے؟ اس نے کہا، میں کوئی اس کا ذمہ دار تو نہیں تھا کہ میں اس کا دھیان رکھتا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، تم نے اسے قتل کر دیا ہے، اس لیے تیرا جسم کالا ہو چکا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ جو بھی انسان جرم کی وجہ سے مارا جائے گا اس کے قتل کا عذاب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے پر بھی ہوگا، کیونکہ سب سے پہلے اسی نے قتل کی شروعات کی تھی۔ جیسے قتل کرنے والے کو گناہ کا عذاب ملے گا، ویسے ہی اسے پہلے انسان کو بھی عذاب ملتا رہے گا جس نے سب سے پہلے قتل کیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے حابیل کے قتل پر اتنے دکھی ہوئے کہ پورے 100 سال تک مسکرائے نہیں۔ 100 سال بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک اور بیٹے کی خوشخبری دی، یعنی آپ کو کہا گیا اللہ تعالیٰ آپ کو زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اور بیٹا عطا کرنے والا ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام مسکرائے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو حابیل کے قتل کے بعد حضرت سیس علیہ السلام عطا کیے گئے جو آدم علیہ السلام کے خلیفہ بنے۔ قابیل نے جب حابیل کو قتل کر دیا تو اب یہ نہیں جانتا تھا کہ کیا کریں۔ اسی طرح چھوڑ دینے پر اسے ایک خطرہ تھا کہ درندے کھا جائیں گے، تو وہ اپنے بھائی کی لاش کو بوری میں ڈال کر پھرتا رہا، یہاں تک کہ لاش بدبودار ہو گئی۔ اسے چھپانے کا کوئی طریقہ معلوم نہ تھا اور اسے کوئی طریقہ مل بھی نہیں رہا تھا کہ میں اس لاش کا کیا کروں۔ بہت ہی پریشان تھا۔ علامہ ناظر رحمۃ اللہ علیہ نے اس مقام پر 3 وجہ بیان کی ہیں۔ حالانکہ مشہور پہلی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے، دونوں لڑے، ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا اور اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کو روندا اور مردہ کوے کی لاش کو اس گڈھے میں ڈال کر مٹی ڈال دی۔ اس سے قابیل کو بھی پتہ چل گیا کہ مجھے بھی ایسا ہی کرنا ہے، اور بہت پریشان ہوا کہ میں اس کوے جتنا بھی نہ جان سکا اور میں اتنا بھی کام نہ کر سکا۔ قابیل نے تنگ آ کر حابیل کی لاش کو اسی طرح پھینک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے کوے بھیجے جنہوں نے مٹی کھود کھود کر اس لاش پر ڈالی اور اسے چھپا دیا۔ یہ دیکھ کر قابیل کو بہت افسوس ہوا کہ حابیل کو اللہ نے کتنی عزت بخشی اور میں کتنا ذلیل ہو گیا۔ کوے کی عام عادت یہ ہے
कि कोई खाने की चीज़ इसके पास हो तो इसे दूसरे वक्त के लिए ज़मीन में दबा देता है। इसने जब किसी चीज़ को ज़मीन में छुपाया तो काबिल को पता चल गया कि मुझे अपने भाई की लाश को ऐसे ही छुपाना है, और साथ साथ कौवे से कम इल्म रखने की वजह से बहुत परेशान भी हुआ कि मुझसे तो कौवा ही अच्छा है जिसे चीज़ों को छुपाना आता है। काबिल की शर्मिंदगी अल्लाह ताला के खौफ की वजह से नहीं थी, बल्कि इसे शर्मिंदगी इस पर हुई कि वह भाई की लाश को उठाए फिरता रहा और कौवे से भी कम अकल रहा कि इसे दफन न कर सका, और इसी वजह से शर्मिंदा हो रहा था कि वह भाई को कत्ल करने के बावजूद खुद अपने मकासद में कामयाब नहीं हुआ था, क्योंकि इससे माँ बाप बहन भाई सब नाराज हो गए थे। और वजह भी थी कि जब इसने देखा कि एक कौवे ने बड़ी मेहरबानी से दूसरे की लाश को दफन किया तो इसे शर्मिंदगी हुई थी कि मुझे तो अपने भाई पर इतना रहम भी नहीं आ सका जितना कौवे को है। बाज हुआ कि इसने कोई तौबा नहीं की और शर्मिंदगी इसे सिर्फ अपनी बेवकूफ़ी पर थी, और इसी तरह दुनिया में कब्र बनने का सिलसिला भी शुरू हुआ। सबसे पहली कब्र हाबील की थी। इस पूरी मालूमात का तज़किरा उल अंबिया किताब पेज नंबर 64 से लेकर 68 तक। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यह था हाबील और काबिल का वाक़या, जिसमें एक भाई ने दूसरे भाई का कत्ल किया और वहीं से पहला कत्ल और कातिल और पहला मकतूल साबित हुआ। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। प्यारे दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा, और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआ में हमेशा याद रखें। अल्लाह हाफिज़।